मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील बाब नंबर 8 आयत नंबर 1 से आयत नंबर 4 तक हम खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, जब वो उस पहाड़ से उतरा तो बहुत सी भीड़ उसके पीछे हो ली, और देखो एक कोढ़ी ने पास आकर उससे सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं तू पाक साफ हो जा। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। यीशु ने उससे कहा, खबरदार, किसी से ना कहना, बल्कि जाकर अपने ताई काहिन को दिखा और जो नजर मूसा ने मुकर्रर की है उसे गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा खास बरकत हो। प्रेज गॉड, हालेलुया। आज का जो मजमून है, आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे शरीयत से फजल तक एक सफर है। मजमून है शरीयत से फजल तक। कुछ देर पहले यीशु मसीह पहाड़ पर था और वहां पहाड़ से वो साहिब इख्तियार की तरह शरीयत दे रहा था, उसकी वजाहत कर रहा था। और बाइबल मुकद्दस में जो बातें लिखी हैं उनका बयान यीशु कर रहा था। कहता है, तुम सुन चुके हो कि पिछलों से कहा था, दांत के बदले दांत और आंख के बदले, लेकिन मैं तुमसे कहता हूं, अगर तेरी गाल पर कोई तमाचा मारे दाहिने गाल पर, तो तू बायां भी फेर दे। जब खुदावंद वहां पर कलाम दे रहा है तो वो एक पहाड़ पर है। और पहाड़ पर क्यों गया? क्योंकि बाइबल में लिखा है वहां बड़ी भीड़ थी, और जब भीड़ हो तो वहां पर आवाज उसी वक्त पहुंचेगी जब कोई ऊंचे मकाम पर हो। दूसरी बात, जब खुदा ने मूसा को शरीयत दी थी तो आपके ज़हन में होगा ना कि मूसा भी पहाड़ पर गया था और खुदा आसमान से पहाड़ पर उतरा था, वहां पर शरीयत दी गई। अब यहां पर खुदावंद यीशु मसीह आसमान से नहीं बल्कि जमीन से पहाड़ पर चढ़े, और वहां पर बिल्कुल उसी तरह जिस तरह खुदा आसमानी बाप मूसा को शरीयत दे रहा है, यीशु मसीह आगे शागिर्दों को सिखा रहे हैं, भीड़ को सिखा रहे हैं, और वो पहाड़ पर साहिब इख्तियार की तरह तालीम दे रहा था। उसके इस पैगाम को बाइबल मुकद्दस के मुताबिक पहाड़ी वाज कहते हैं। तो जब यीशु मसीह एक बड़ी भीड़ से कलाम कर रहा था तो बहुत सारे वहां पर भीड़ का जिक्र है कि मसीह की तालीम से हैरान हुए। इस तालीम का उन जिंदगियों पर यह असर हुआ कि जब वो पहाड़ से उतरा तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है, एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली। जब वो पहाड़ पर था, तालीम दे रहा था, तो लोग तालीम सुन रहे थे और उसकी तालीम से लोगों पर असर हुआ। और जब वो नीचे उतरा तो उसका आंसर क्या मिला, उसका नतीजा क्या मिला? एक बड़ी भीड़ यीशु के पीछे हो ली, हैरान भी थी और पीछे भी हो ली। अब इस बड़ी भीड़ के अंदर एक कोढ़ी भी था, एक कोढ़ी भी था। तो यहूदियों के दरमियान कोढ़, इस कोढ़ को खुदा की नाराजगी की खास अलामत समझा जाता है। यहूदी मजहब में यहूदियों के दरमियान उनके मुताबिक यह समझा जाता है कि यह बीमारी खास खुदा के हाथ से आती है और उसके हाथ से ही यह हटाई जाती है। गौर से सुन लीजिए, कोढ़ की बीमारी यहूदियों के मुताबिक यूं थी कि यह बीमारी खुदा के हाथ से आती है और खुदा के हाथ से ही हटाई जाती है। तो इसका मतलब है इस कोढ़ का इलाज हकीम या तबीब या मालाज करने की कोशिश नहीं कर पाते और ना कर सकते थे। इसलिए उस जमाने में ना हकीम और ना तबीब इस बीमारी का इलाज करते हैं, क्योंकि यहूदियों के नजरिए के मुताबिक, उनको जो शरीयत दी गई उस तालीम के मुताबिक,
یہ کوڑ خدا کی سخت ناراضگی اور خدا کے ہاتھ سے ہی آتا اور اسے ہٹا بھی صرف خدا ہی سکتا تھا۔ پھر کیا ہوتا؟ خداوند کے خادم کاہنوں کی زیر نگرانی جس شخص پر کوڑ ہوتا اس کی آبزرویشن کرتے۔ خدا کے خادم کاہنوں کی زیر نگرانی اس شخص کو رکھتے، کچھ دن کا ٹائم ہوتا اور وہاں پر کاہن اس کو دیکھتے، اس کو علیحدہ کیا جاتا تھا کہ 3 دن 7 دن کے بعد اس کا کوڑ جاتا ہے یا نہیں۔ وہ انتظار کرتے تھے کہ اب اس زندگی کے بارے میں جس سے کوڑ ہوا ہے، جس سے خدا ناراض ہے، خدا کا فیصلہ آگے اس کے لیے کیا ہے۔ خدا اسے معاف کرتا ہے، خدا اس سے راضی ہے، یا یہ ہمیشہ کوڑ میں رہے گا۔ اس وقت ان کو اختیار دیا گیا، کاہنوں کو، ڈاکٹروں کو نہیں، کاہنوں کو، کہ تم نے فتویٰ لگانا ہے کہ پاک ہے یا یہ ناپاک ہے۔ یہ کاہنوں کے پاس اختیار تھا۔ اصل میں نا کوڑ انسانی روح میں گڑبڑ کو ظاہر کرتا ہے۔ کس میں؟ سوچیے ذرا، کس میں؟ تو انسانی روح میں ڈاکٹر کیسے علاج کرے گا؟ حکیم کیسے روح کا علاج کرے گا؟ طبیب کیسے روح کا علاج کرے گا؟ یا محلاج وہ کس طرح روح کا علاج کرے گا؟ روح کے علاج کے لیے روحانی لوگ چاہیے، اس کے لیے طبیب نہیں چاہیے۔ تو ہم سیکھ رہے ہیں کوڑ انسانی روح میں گڑبڑ کو ظاہر کرتا ہے جس کا علاج حکیم یا طبیب کے پاس نہیں تھا، کیونکہ بائبل کے مطابق یہ بیماری نہیں بلکہ ناپاکی مانی جاتی تھی۔ یہ بیماری نہیں، ناپاکی مانی جاتی تھی، جو کہ گناہ کے سبب سے کوڑ کی صورت میں جسم پر ظاہر ہوتی تھی۔ تو مسیح یسوع نے اس کوڑی کو شفا دی تو ثابت کیا کہ میں خدا ہوں۔ آپ کو آواز آئی؟ میں دوبارہ اس جملے کو یوں دہراؤں گا۔ یہودیوں کے نزدیک، یہودیوں کو جو تعلیم دی گئی وہ یہ تھی کہ کوڑ خدا کے ہاتھ سے ہی آتا ہے اور اس کوڑ کو خدا کا ہاتھ ہی دور کر سکتا ہے۔ تو جب یسوع نے کوڑیوں کو شفا دی تو ثابت کیا میں خدا ہوں۔ یہ ثابت ہوا کیونکہ اس ناپاکی کو نہ حکیم اور نہ طبیب دور کر سکتے تھے ماں سوائے خدا کے، صرف اور صرف خدا کے۔ پھر یسوع نے یہ بھی ثابت کیا، جب کوڑ سے لوگوں کو شفا دی تو یسوع نے یہ بھی ثابت کیا کہ میں اپنے لوگوں کو گناہ سے بچانے والا منجی ہوں۔ دیکھو داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا، یعنی مسیح خداوند۔ پورا جملہ، پورا سنٹینس یہ فرشتے نے آ کر گڈریوں کو، چرواہوں کو بتایا، آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا، یعنی مسیح خداوند۔ مسیح کی آواز، مسیح خداوند۔ تو پھر کاہن کوڑ والی زندگی کو کوڑ سے پاک کیوں نہیں کر سکے؟ سوال یہ آتا ہے کہ جب وہ فتویٰ دے سکتے ہیں کہ یہ پاک ہے یا ناپاک ہے، خدا نے ان کو یہ ذمہ داری دی تھی کہ تم اعلان کر سکتے ہو، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو اعلان کر سکتا ہے وہ شفا کیوں نہیں دے سکتا؟ وہ کوڑ سے پاک کیوں نہیں کر رہا تھا؟ کاہن صرف نشانیاں دیکھ کر کسی کو پاک یا ناپاک قرار دیتے تھے اور دے سکتے تھے کیونکہ ان کے پاس دینے کو صرف شریعت تھی۔ کاہنوں کے پاس کچھ دینے کو تھا تو وہ احکامات، حکم نامے، شریعت تھی، اعلان کر سکتے تھے یہ پاک ہے یا ناپاک، یہ اعلان کر سکتے تھے جو ان کے پاس ہے، اور شریعت گناہ کی پہچان کے لیے بخشی گئی ہے، دی گئی ہے۔ اور جو کچھ ان کاہنوں کے پاس تھا لازم ہے کہ انہوں نے وہی کرنا ہے، جو کچھ ان کے
पास है। अब आगे सुनिएगा। तो जब यीशु के बारे में बात हो तो यूहन्ना नबी गवाही देता है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। काहिनों के पास तो जो कुछ था वो शरीयत है, वो फतवा ही लगा सकते हैं, मगर जब यीशु की बात आती है तो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला, यूहन्ना इस्तबागी गवाही देता है, वो फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का। आपके पल्ले बड़ा कुछ। काहिनों के पास तो सिर्फ शरीयत है, फतवे हैं, लेकिन मसीह के लिए गवाही क्या है? वो फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे खुदा के इकलौते का, इकलौते बेटे का जलाल, इकलौते बेटे का जलाल। तो यीशु यूहन्ना की गवाही के मुताबिक, खुदा के मंसूबा के मुताबिक मस्सा किस लिए किया गया था? शरीयत और फजल से मामूर होकर आया। किसे? शरीयत से, शरीयत से और फजल से मामूर होके आया। काहिनों के पास, उनके पास सिर्फ शरीयत थी, ये सिर्फ गुनाह की पहचान करवा सकती थी, इसलिए काहिन सिर्फ गुनाह की पहचान करवाते थे कि ये नापाक है, ये कोड़ी है, मगर यीशु गुनाह को दूर करके खुदा के कहर, गजब और नाराजगी को इंसान से दूर करने आया था। हालेलुया! ये यीशु है जो फजल से, सच्चाई से मामूर है। सच्चाई शरीयत है, फजल खुदा का रहम, दोनों से मसा किया गया, दोनों से मामूर हुआ है। ये गवाही यूहन्ना इस्तबागी देता है, कहता है वो हमें हर तरह की नाराजगी से पाक करने आया क्योंकि हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के इकलौते का जलाल। वही कोड़ को दूर कर सकता है और वही नापाकी को दूर कर सकता है। शरीयत किसी को नापाक तो करार दे सकती है, मगर शरीयत इससे आगे और कुछ नहीं कर सकती। शरीयत कुछ भी नहीं कर सकती इसके आगे, वो सिर्फ अहकामात जारी कर सकती है, फतवे लगा सकती है, लेकिन इसके आगे कुछ नहीं कर सकती। शरीयत आगे इंसानों को भी पाबंद करती है, तुमने इससे आगे कुछ नहीं करना, दायरा है। शरीयत अपने पास आने वालों को हरगिज कामिल नहीं कर सकती। जो चीज इंसान को चाहिए वो नहीं दे सकती, पहचान जरूर करवा सकती है, दे नहीं सकती। मगर मसीह जो सच्चाई और फजल से मामूर होकर हमारे दरमियान आया, वो गुनाह को दूर करता और हमें गुनाहों से पाक भी करता है। अब जरा सा हम कोड़ी के सारे अमल पर, उसके एक्शन पर, जिस तरह उसने काम किया या अल्फाज अदा किए यीशु की हजूरी में, जो दरख्वास्त की, उस सारे अमल पर गौर करते हैं। तो सबसे पहले कोड़ी ने यीशु मसीह को मुखातिब किया। सबसे पहले उस जमाना में कोड़ी अपनी इस हालत के बाइस माशरे से खारिज किए जाते थे। माशरे में लेन देन ताल्लुकात, उठना बैठना उनका नहीं था, उनकी बस्ती लहदा थी। मैं जब इसे रात को, मैं सुबह 4 बजे कलाम खुदा से ले रहा था, सुनिएगा, मैं जब इस कलाम को रिसीव कर रहा था तो एक और भेद खुला आखिरत के ताल्लुक से। यहां तो जिंदगी के अंदर नाराजगी में कोड़ आया, उनकी बस्ती अलहदा हो गई, उनकी बस्ती। तो सोचिए, जिनकी जिंदगी में गुनाह रहा, जब अदालत होगी तो फिर उधर भी बस्ती अलहदा, वो आग की जेल होगी। वहां भी एक बस्ती अलहदा की गई है। उस बस्ती से बचने के लिए तालिब होना पड़ेगा यीशु का। अब ये भी उस बस्ती से निकल कर आया है। इसने आकर यीशु को मुखातिब किया, जबकि कोड़ियों का इलाके में आना मना था। उनका इलाका ही अलग कर दिया, माशरा उनको कबूल नहीं करता, इसलिए क्योंकि अगर वो किसी को छू जाएगा तो वो भी नापाक हो जाएगा। ये फतवा देती है शरीयत। मगर
وہ یسوع کے کچھ قریب آیا, اتنا قریب کہ جہاں یسوع کی آواز اس کے کان تک پہنچے, کیونکہ یسوع پہاڑ پر کلام کر رہے تھے, پہاڑ پر کھڑے ہو کر. بہت ساری بھیڑ تھی, اس ٹائم ساؤنڈ سسٹم نہیں تھا. یسوع مسیح با آواز سے بلند لوگوں سے باتیں کر رہے تھے. تو یہ بھی آواز سن کر قریب آیا, اور دوسرے اس نے دیکھا بڑی بھیڑ ہے, اور بے چینی سے آیا, اتنا قریب آیا کہ یسوع کی تعلیم کو سن سکے, اس کے کلام کو سنے. تو پتہ ہے بائبل میں کیا لکھا ہے؟ باب نمبر 6 کے اختتام میں لکھ رہا ہے, خدا کا کلام یوں بیان کر رہا ہے کہ لوگوں نے کلام سنا اور حیران ہوئے. ان میں یہ کوڑی بھی حیران ہوا تھا. کس بات سے حیران تھے؟ باقی کاہن تو کلام کرتے ہیں وہ اختیار سے نہیں, لیکن یہ جو کلام کر رہا ہے صاحب اختیار کے ساتھ, جیسے مالک کلام کرتا ہے. اس بات سے حیران ہوا تھا. یہ قریب آیا کہ آواز سنے, اس نے مسیح کی باتیں اس جگہ کھڑے ہو کر سنی جہاں وہ آسانی سن سکتا تھا. اور پھر مسیح کی باتیں جب اس نے سنی, اس کے اندر حوصلہ بڑھا, دلیری آئی. اس نے باتوں کو اپنے اوپر محسوس کیا. یہ تجربہ بڑا ضروری ہے. شریعت پہچان کرواتی ہے, اور اس ٹائم یسوع وہاں پر بتا رہا تھا فضل اور شریعت کے مابین تعلق کہ کون کون بادشاہ میں جائے گا, کیونکہ 10 مبارک آبادیاں بتائی گئی پہاڑی واس کے اندر. اور وہاں یسوع جو تعلیم دے رہا تھا اس کے اندر بتا رہا تھا کہ کیسے قصور اور کیسے بچنا ہے. اس نے وہ کلام سنا, اس نے وہ خدا کی تعلیم سنی, اور ان باتوں کو, اس تعلیم کو اس نے اپنی روح پر محسوس کیا کہ آیا مجھے کوڑ کس وجہ سے ہوا ہے. وہ بچے کوسچن کرتے ہیں نا, حل کرتے ہیں. اردو میں کہتے ہیں خالی جگہ کو پور کرو, کہتے ہیں نا. تو خالی جگہ میں وہی لفظ آئیں گے نا جو اس کے ساتھ ٹینس میں ہو, میچ کرتے ہو. ہم کہہ جائیں ہمیں شفا چاہیے, اندر جو خالی جگہ ہے وہ اقرار قبول کرنے کی ہے, تو وہاں پر قبولیت شریعت ہمیں پہچان دے گی. اس نے وہ بات سنی اور اس نے اس بات کو اپنے اندر قبول کیا کہ مجھے کوڑ کیوں ہوا, کیوں خدا مجھ سے ناراض ہے, کیا وجہ ہے. تو پتہ ہے پھر وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ جو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا ہے, جو صاحب اختیار کی طرح تعلیم دیتا ہے, جو میرے بھید مجھ پر کھول رہا ہے, وہ پھر مجھے شفا بھی دے سکتا ہے. جو میرے بھید مجھ پر کھول رہا ہے وہ پھر مجھے شفا بھی دے سکتا ہے. اس لیے وہ بھیڑ میں سے یسوع کے پاس آ گیا. توجہ سنیے گا, اس لیے وہ بھیڑ میں سے یسوع کے پاس, میں آپ سے پوچھوں گا کہاں سے آیا؟ آج چرچوں کے اندر بڑی بھیڑ لگی ہوئی ہے, اور یسوع کلام کرتا ہے اور پھر انتظار کرتا ہے کون میرے پاس آئے گا. جو پاس آیا, آگے دیکھیے ہوا کیا. وہ بھیڑ میں سے کوئی گھٹنوں کے بل ہوا ہے, کوئی کھڑے ہو کر بات سن رہا ہے, کوئی بیٹھ کر بات سن رہا ہے, وہ چل کر آ گیا. وہ یسوع کے پاس آ گیا اور کہنے لگا اے خداوند, اے خداوند, اگر تو چاہے تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. پورے اختیار کو اس نے واضح کیا, تیرے پاس اختیار ہے, کیونکہ تو جو پہاڑ پر پہلے تعلیم دے رہا تھا نا, اس طرح کوئی تعلیم نہیں دیتا. تیرے پاس اختیار ہے, تو صاحب اختیار ہے. گناہ روح کا کوڑ ہے, گناہ روح کا کوڑ ہے. یہ نہ صرف علاقہ بلکہ لوگوں سے دور کرواتا ہے, اور یہ ہماری خدا کے ساتھ رفاقت بھی تڑوا دیتا ہے, رستے بند کروا دیتا ہے. اگر ہماری روح پر گناہ ہے, کوڑ ہے, تو ہم کبھی بھی اس معاشرے میں نہیں جائیں گے جسے خدا کی بادشاہی کہا گیا. تو پھر کہاں جائیں گے؟ ان کی بستی علیحدہ ہے, یہ آگ کی جھیل میں جائیں گے. اور کئی بار جب انہیں کلام سننے کو ملتا ہے, ان کی چاہت ہوتی ہے کہ ہم کلام سنیں, مگر اس پر عمل نہیں کرتے. بائبل میں تو لکھا ہے سننے سے ایمان پیدا ہوتا ہے, اور سننا مسیح کے
जब आपने कलाम सुन लिया तो आपके अंदर एक विलादत होती है, वो ईमान की है। तवल्लद होगा ईमान जो कलाम की कुदरत के साथ है। और जिनके अंदर कलाम तवल्लद होता है, बाइबल कहती है वो मुकद्दस बन जाते हैं, क्योंकि उन्हें जुर्रत मिलती कि तू अमल कर। तो अमल करने वाले पता क्या कहते हैं? मेरी जान मेरे रब दी वडियाई करती है। मुकद्दस लोग करते हैं, लेकिन वो लोग कभी नहीं करेंगे जो सिर्फ ये सोचते हैं कि हमारे इल्म में इजाफा हो जाए। यीशु कहता है मैं तुमसे कहूंगा मेरी तुमसे कभी वाकफियत ही ना थी। भले फिर कहो कि हमने तेरे नाम से नबूवतें नहीं की, हमने तेरे नाम से मोजज़े नहीं की, हमने तेरे नाम से बदरुएं नहीं कही, तुमने सिर्फ सुना है। अमल यह कि तुम मेरे साथ वाकफियत रखते हैं। कहने में और करने में फर्क है। तो गुनाह जो रूह पर लगता है ये कोड़ है और ये बर्बादी की अलामत है, खुदा की नाराजगी की अलामत है। तो बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है जब किसी शख्स पर कोड़ आता था तो खुदा के हाथ से आता और खुदा ही से अपने हाथ से दूर कर सकता। तस्दीक क्या लिखी हुई बाइबल में लिखा है, उसके खोले हुए को बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। ये तस्दीकी लफ्ज़ है। उस कोड़ी ने बिल्कुल सही दरख्वास्त की, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है, क्योंकि तेरे खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को खोल नहीं सकता। तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। मेरे मालिक ऐ खुदावन, तू ही तो शरीयत देने वाला है जो पहाड़ पर मैंने सुनी। तू ही तो शरीयत देने वाला है, इसलिए तू ही मुझे पाक साफ कर सकता है। पता है ये एक मिसाली रहम था। मिसाली रहम यानी जो कानून पास कर रहा है वो सख्त होता है और अचानक उसी में रहम आ जाए, ये मिसाली रहम है। मिसाल नहीं मिलती इसकी कायनात में कहीं। फिर मसीह यीशु ने भी जब इसने यीशु से दरख्वास्त की, अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है, यीशु ने भी उसकी दरख्वास्त का जवाब बड़ी मेहरबानी से दिया। एक छोटा सा नोटिस है, अगर वो कबूल कर लें तो आपकी रूह का भला होगा। जिन पर मसीह अपने आप को जाहिर करता है, वो पहाड़ पर तालीम दे रहा था, वो लोगों पर जाहिर कर रहा था अपना आप। जिन पर मसीह अपने आप को जाहिर करता है वो उसे और ज्यादा जानने की आरजू करने लगते हैं। भीड़ में से सिर्फ कोड़ी आया था, वो जानना चाहता था। कौन है जो साहिब इख्तियार की तरह तालीम देता है? अगर ये तालीम दे सकता है तो फिर ये शिफा भी दे सकता है। मैं जानना चाहता हूं इससे। हम लोग अलग अलग पादरियों को कहां ढूंढ रहे होते हैं, एदा नंबर मैनू मिल जाए, ओदा नंबर मिल जाए, ओदा नंबर मिल जाए। वो कहता मैं तुझे जानना चाहता, तुझे। ये कहीं साहिब इख्तियार नहीं, तू साहिब इख्तियार की तरह कलाम कर रहे हैं। अगर तू चाहेगा तो मैं पाक साफ हो जाऊंगा, तू कर सकता है। यीशु मसीह ने आगे पता क्या किया? यीशु मसीह ने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ मेहरबानी के साथ। उस वक्त एक कानून था जो शरीयत में लागू था, और वो क्या था? कोड़ी को छूने से इंसान शरई तौर पर नापाक हो जाता है। कोड़ी को छूने से। आपको बताऊं, यीशु बदन में इंसान था, बदन इंसानी था। बदन के अंदर रूह कौन सा है? रूह अल्लाह, खुदा का बेटा, मालूद मुकद्दस, जो रूह की कुदरत से पैदा हुआ। बदन इंसानी था, बदन के अंदर रूह पाक था। ये वही रूह है जिसने कहा मैं जो हूं सो हूं। शरीयत देने वाला खुद कैसे नापाक हो सकता है? हालेलुया, उसके नाम की तमजीद हो। ये यूहन्ना गवाही देता है, मैंने देखा कि वो सच्चाई शरीयत से और फिर रहम फजल से मामूर है। इकलौता जलाल कोई और नहीं दुनिया में, रूह अल्लाह, ये वो है। मसीह यीशु ने फिर फरमाया, मैं चाहता हूं तू पाक साफ हो जा। क्या फजल है खुदा का। मैं चाहता हूं। यीशु यहां खड़ा है, वो कोड़ी भीड़ में से आ गया। आपको मेरी आवाज आ रही है? कोड़ी भीड़ में से आ गया, यीशु यहां खड़ा हुआ है और वो चाहता है कि अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ करे। यीशु ने अपना हाथ बढ़ाकर उसे छुआ
اور پھر کیا الفاظ ہے؟ قدرت اور حکم. قدرت اور حکم. حکم یہ میں چاہتا ہوں تو پاک صاف ہو جا. میں چاہتا ہوں یہ حکم ہے. میں چاہتا ہوں تو پاک صاف ہو جا. قدرت کیا ہے؟ بائبل میں لکھا ہے وہ فل فور پاک صاف ہو گیا. ہاللیلویا. میں چاہتا ہوں تو پاک صاف ہو جا. یہ نرمی اور تسلی کی بات جو پہلی بار زمین پر لوگوں نے خدا کی صورت دیکھی. لوگ ڈرتے تھے خدا عادل منصب غصے والا ہے، لیکن جب وہ اپنی اولاد کے پاس آتا ہے اس کا دل نرم تسلی دینے والا ہوتا ہے. اس نے کہا جیسے تو مدد چاہتا ہے. اس نے کہا ہاں اگر تو چاہے میری مدد کر سکتا ہے. یسوع نے سوچا اور کہا جیسا تو چاہتا ہے ویسا میں مدد کرنے کے لیے تیار ہوں. اس نے کوڑی کو کسی طویل اور اکتا دینے والی مشکل اور مہنگی میڈیسن پر علاج پر نہیں چھوڑا. حکیم تو اس ٹائم بھی تھے نا، دوائیاں اس ٹائم پہ بھی چلتی تھیں. یسوع نے اسے لمبی اور اکتا دینے والی جس سے گھروں میں لڑائیاں پیدا ہوتی ہیں اس میڈیسن کے کورس پہ نہیں چھوڑا کہ ان کا آدھا خرچہ چلائیے یا پیو یا ماں تیرا علاج کروائیے. یسوع نے اس بات پر اسے نہیں چھوڑا. جس طرح کی وہ مدد چاہ رہا تھا وہ تیار تھا. اب ہو کیا رہا تھا؟ یسوع کے پاس آنے سے پہلے جب وہ دور کھڑا ہوا پہاڑ سے براہ راست یسوع کی آواز کو اپنے کان سے پرمیشن دے کر دل میں اتار رہا تھا. اس نے وہیں اقرار کرنا شروع کر دیا تھا کہ میں یہاں قصوروار ہوں، اس وجہ سے کوڑ مجھے ہوا ہے. اور جب وہ وہاں پر آیا پورے پلان کے ساتھ پاک روح سے باقاعدہ طور پر لے کر آیا. اس کے پاس یہی منجی ہے. گناہ زندگی میں ہے اور آپ اسے چھوڑو گے نہیں پھر لمبی طویل میڈیسن پہ رہو گے. دے سکدے نہیں شفا سانو جڑے آپ طبیب محتاج نے لٹ لین کمائی عمران دی سب جھوٹے کرن علاج نے. نیا عہد نامہ فضل کو کیسے ہم شریعت سے فضل تک آ رہے ہیں. دتی اپنے لہو دی دوا سانو یسوع آپ طبیب محلاج نے ہوتے روگ ہی جڑوں مکا دیتے جو کاہن نہیں ٹھیک کر سکتے تھے، جو حکیم نہیں ٹھیک کر سکتے تھے، جڑے روگ لا علاج نے. جڑ سے ٹوٹل خاتمہ کیا. کب یہ ہوتا ہے؟ جب تو اپنے گناہ نہ چھپائے گا، اقرار کر کے خدا کے پاس آئے گا، تجھ پر پھر خدا کا فضل ہوگا.